बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बिलाल जैसी इंसानियत खिदमतगार ताऊ सर मुखातिब दे मरगल ताऊ ज़मान और उस्ता कचे जे पजे डिरान कतेश د نن ویډیو مقصد زما څه دی د روژې مبارکه میاشت ده. زه همیشه غواړم چې انسانیت ته روزانه حساب سره یو ښه پیغام ورکړم. دا ورکوټی عمل دی، خو په دې عمل باندې الله هم خوشحالیږي او بل صفایي نیم ایمان دی. او دا زما او ستاسو په شریکه ذمهوري ده. ماخوند زه او ته به صفا ساتو، هېڅکله به بیماري په دې محلې کې न खौरेगी। मौत का इंतजार है दुनिया, जगा जी लगाने की दुनिया नहीं है। ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। जगा जी लगाने की दुनिया नहीं है, इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। अजल ही ने छोड़ा न किसरा नजारा, इसी से सिकंदर सफाते बिहारा।